Remember we met, I could tell by your smile. सादिया बिंदु राइटर के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज की इस वीडियो में हम सादिया बिंदु की नॉवेल एक और ऐसा मौज की खातिर की दूसरी केस यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर करने जा रहे हैं, इस उम्मीद के साथ कि आपको हमारी ये काविश पसंद आएगी। यूट्यूब चैनल के नाज़रीन के लिए नॉवेल एक और ऐसा मौज की खातिर की दूसरी केस पेश खिदमत है। अब आपको ज़्यादा इंतज़ार करवाए बिना नॉवेल की दूसरी केस शुरू करते हैं। आप सुन रहे हैं सादिया बिंदु की नॉवेल एक और ऐसा मौज की खातिर की दूसरी केस। शमसुद्दीन वल्द शरफुद्दीन मेरा बाप एक मौजी था। मैं ज़िला चकवाल में पैदा हुआ, वहीं इब्तिदाई तालीम हासिल की और तालीम का सिलसिला आगे बढ़ाया। मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद, वालिदैन की उम्मीदों का मरकज़। मेरा बाप नस्लों से मौजी था। मेरे परदादा दादा सब इसी पेशे से मुंसलिक रहे थे। मेरे बाप के हाथ में बड़ी सफाई थी। फटे पुराने जूते मेरे बाप के हाथ में आकर यूं नए नकोर हो जाते कि जैसे कभी पुराने ही ना हुए हों। मेरे बाप के हाथ में हुनर था और कहते हैं हुनरमंद कभी फाका नहीं करता। मेरे घर में खुशहाली थी कि मेरे वालिदैन सब्र और शुक्र का पैकर थे। मिलने पर तो सभी शुक्र करते हैं। मैंने अपने वालिदैन को ना मिलने पर, कुछ ना मैसर होने पर भी शुक्र का कलमा पढ़ते देखा था। तकलीफ की घड़ी में यूं मुस्कुराते गोया हिफ्ते अकलीम की दौलत मिल गई हो। अब्बा ने मुझे उठते बैठते गर कोई नसीहत की तो वो सब्र और शुक्र की तलकीन थी। और मेरे वालिदैन इस दौलत से जिस कदर माला माल थे, मैं इतना ही कल्लाश। जिंदगी में मुझे अगर कुछ ना करना आया तो वो सब्र था, और जो मैं कभी कर ना सका वो शुक्र था। और सब्र और शुक्र तो वो सवारी हैं जो अपने शहसवार को कभी गिरने नहीं देते, और मेरे वालिदैन भी कभी नहीं गिरे। मुश्किल से मुश्किल घड़ी में भी आसमान की तरह बुलंद रहे, और मैं अपनी नाशुक्री के हाथों सब कुछ लुटा बैठा। मुझे अच्छी तरह याद है, मैं 11 बरस का था जब मेरी इकलौती फुप्पो सकीना बेवा हो गई। ससुराल वालों ने फुप्पी और इसकी 9 साला बेटी का बोझ उठाने से मना कर दिया। मेरे अब्बा और अम्मा अगले ही दिन फुप्पी और इसकी बेटी उरियम को घर ले आए। फुप्पी बहुत कमगो औरत थी और शौहर की मौत ने तो इसका सब कुछ ही छीन लिया था। अम्मा कभी रिवायती भाभी साबित नहीं हुई, हर वक्त फुप्पी की दिलजोई में लगी रहती थी। अम्मा अगर बहुत अच्छी भाभी थी तो फुप्पी भी रिवायती नंद ना थी कि अब्बा और फुप्पी अपने वालिदैन का परतू थे। और मेरे दादा दादी की मिसाल तो पूरा चकवाल देता था। हम रहते तो छोटे से कस्बे में थे, मगर दादा का हुनर इसे दूर दूर तक शोहरत दिला गया था, और दादी की फयाजी तो हातम दाई की फयाजी को मात देती थी। कभी घर की चौखट से कोई खाली हाथ न गया था। 10 बरस का था जब दादी फौत हो गई थी, और मैं हमेशा हैरान ही रहा कि दादी के पास इतना पैसा कहाँ से आता है कि वो हर आए गए के हाथ में दबाकर रख देती है। मैं ये जान नहीं सका था कि दादी की नीयत नेक थी, और जब नीयत नेक होती है तो कभी कम नहीं पड़ता। खैर, मैं फुप्पी का बता रहा था। फुप्पी बड़ी खामोशी से घर में रहने लगी थी, और फुप्पी की बिल्कुल उलट फुप्पी की इकलौती लड़की उरियम, जो मुझसे 3 बरस छोटी थी, फूले गालों और सुर्ख रंग वाली उरियम देखते ही देखते अम्मा अब्बा की लाडली बन गई थी। वो थी ही इतनी प्यारी कि जो देखता निसार हो जाता। सियाह बड़ी बड़ी आंखों को जब शरारत से मटकाती तो मानो सवेरा हो जाता था। वो मुझे भी बेहद अच्छी लगती थी कि वो थी ही इतनी प्यारी, मगर रफ्ता रफ्ता मुझे इससे चिढ़ होने लगी थी कि वो सबकी हर दिल अजीज होती जा रही थी। ज़हीन भी बला की थी, स्कूल में हमेशा अव्वल आती थी, और मैं गहरी सांवली रंगत का आम सा बच्चा जिसे एक नज़र देखने के बाद निगाह पलट कर मुझ तक नहीं आती थी, और ज़हीन भी ना था। बमुश्किल जमात में पास होता था। धीरे धीरे अम्मा अब्बा उरियम की मिसालें देने लगे,
اور مجھے اریم بری لگنے لگی۔ ایک خاص قسم کی چڑ ہو گئی۔ میں اسے والدین اور پھپھی کی نظر بچا کر تنگ کرنے لگا۔ وہ مجھ سے بہت ڈرتی تھی مگر کبھی میری شکایت کسی سے نہیں لگاتی تھی اور یہی بات مجھے شیر بنا گئی تھی۔ بچپن تو بیتا ہی تھا، لڑکپن نے بھی خیر بات کہا، جوانی نے قدم بوسی کی۔ میں وہی عام سا لڑکا تھا، دبلا پتلا سانولا چہرہ، عام سی آنکھیں اور لب، کچھ بھی تو خاص اور تعریف لائق نہ تھا۔ اور دوسری جانب اریم تھی، 16 برس کی عمر میں جوانی یوں ٹوٹ کر برسی تھی کہ اسے دیکھ کر آنکھ سیر ہی نہ ہوتی تھی۔ چھریرا بدن، گوری سرخی مائل رنگت، جسے دیکھ کر یوں گمان ہوتا تھا جیسے دودھ میں جام شیریں ملایا گیا ہو۔ یاقوتی لب، مد بھری سیاہ جھیل سی گہری آنکھیں جن پر دیوان کی دیوان لکھے جا سکتے تھے، جس محفل میں جاتی محفل کی جان بن جاتی۔ 16ویں سال میں قدم رکھا ہی تھا کہ رشتے داروں اور آس پڑوس سے گویا رشتوں کی لائن ہی لگ گئی۔ ان دنوں پھپھی بھی بہت بیمار تھی اور پھپھی نے رشتوں کی بھرمار دیکھ کر ابا سے اپنی خواہش کہہ ڈالی۔ ابا پر تو جیسے شادی مرگ طاری ہو گیا۔ اماں بھی بڑی خوش تھی اور جب مجھے پتا چلا کہ اریم اور میری شادی کے بارے میں سوچا جا رہا ہے، افق پر تو میں بھی اڑنے لگا۔ کہاں میں اور کہاں اریم، مگر میں تھا بڑا خوش کہ چاہے میں اریم سے جتنا بھی چڑھتا تھا وہ مجھے اچھی لگتی تھی۔ اس کے حسن کی چکا چوندھ نے میری آنکھیں چندیائی ہوئی تھیں۔ ابا نے مجھ سے پوچھا تو میں نے فرما برداری کی تمام حدیں توڑ ڈالیں، سب کچھ ان پر چھوڑ کر ابا کو نہال کر دیا۔ میں ان دنوں BCom کے پیپرز دے کر فارغ ہوا تھا اور اریم انٹر میں تھی۔ بڑی دھوم دھام سے ہماری منگنی ہوئی تھی۔ منگنی سے قبل میں جتنا خوش ہوا تھا، منگنی کی تقریب کے اختتام تک اتنا ہی مضمحل اور قدرے غصے میں تھا کہ تقریب میں ہوتی سرگوشیاں میں نے سنی بھی تھیں، محسوس بھی کی تھیں۔ حور کے پہلو میں لنگور والی بات ہے، لگتا ہے سکینہ نے بھائی کے احسانوں کا بدلہ چکانے کو اس بے جوڑ شادی کے لیے حامی بھری ہے۔ ارے سکینہ کچھ تو دیکھتی، بیٹی چاند سی ہے اور داماد کالے کوئلے جیسا ڈھونڈ لیا ہے۔ جتنے منہ تھے اتنی ہی باتیں تھیں۔ جہاں مجھ پر رشک کیا جا رہا تھا وہیں اریم پر طرز بھی کھایا جا رہا تھا۔ میں تو لڑکپن سے ہی اریم کی تعریفوں کا مارا تھا، زندگی کے اس موڑ پر جل کر خاک ہی تو ہو گیا۔ آج کی قسط اختتام پذیر ہوئی۔ ناول کی تیسری قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ جاتے جاتے ہماری وہی پرانی درخواست دعاؤں میں یاد رکھیں، ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت ملے۔ شکریہ۔ اگلی قسط کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔